मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है। जनाब, खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि अब मरहला आ गया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती का, और इस हवाले से अब बाकायदा एक कमेटी भी तश्कील पा गई है। ये कमेटी, ये जो अभी हाल ही में आईनी तरमीम हुई है उसके नतीजे में तश्कील पाई है। तो इस कमेटी के नतीजे में अब क्या फैसला होने जा रहा है, और इसके साथ साथ अब जैसे जैसे जाहिर है ये गजट नोटिफिकेशन भी सामने आ चुका है, तो उसके बाद बड़ा इम्पॉर्टेंट है ये देखना कि इसमें आईनी तरमीम में क्या क्या बारीक वारदातें डाली गई हैं या क्या क्या लकूने छोड़े गए हैं। क्योंकि बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इस आईनी तरमीम में बहुत सारे लूप होल्स हैं और बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जिसके जवाब नहीं मिल रहे। अब या तो ये आईनी तरमीम बड़ी उजलत में तैयार की गई है, और या तो किसी बिल्कुल ही नालायक बंदे ने तैयार की है जिसका काम ही नहीं था शायद कोई आइन और कानून से, कोई और किसी शोबे का शायद बंदा हो, तो उसने उठा के ये आईनी तरमीम की चीज़ें बस अपनी मर्जी की डलवा दी। अब ये अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन कहानी ये है कि जो इसके लूप होल्स हैं वो आगे आने वाले दिनों में खासा तंग करेंगे, और इसके लिए कन्फ्यूजन जो है वो पैदा होती नज़र आ रही है। इस सारी आईनी तरमीम का फ्यूचर क्या होने जा रहा है, और इसके साथ साथ बात करेंगे कुछ पीटीआई के जो बहुत सारे लोग मुनहरिफ हुए, उनके ऊपर क्या अब एक रिएक्शन आ रहा है, क्या पार्टी उनके साथ करने जा रही है। अली अमीन गंडापुर साहब आज बड़े दिनों बाद जागे हैं, और जाग के उन्होंने एक बड़ी ज़बरदस्त गरजदार किस्म की तकरीर की है। इस तकरीर के साथ क्या हो रहा है इस पे भी बात करते हैं, जो कि बड़ा ज़रूरी है। और इमरान खान साहब बुशरा बीबी साहिबा के एक बल्कि दो अहम इंपॉर्टेंट केसेस लग गए हैं, तो उसके हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। इसी व्लॉग में आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। और इस मौके पे मैं एक दफ़ा फिर सबका शुक्रिया अदा कर दूं कि पिछले कुछ दिनों में जिस तरह से आप सराह रहे हैं चैनल को, सब्सक्रिप्शन में भी इजाफा हुआ, और जिस तरह से आप लोगों के मैं कमेंट्स भी पढ़ रही थी, आप लोग जिस तरह से हौसला अफजाई कर रहे हैं, जो अप्रिसिएशन दे रहे हैं, जो दुआएं कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। मतलब आपने सही मानों में मकरूज़ कर दिया है मुझे अपना, और मुझे अब जिम्मेदारी भी अपनी बढ़ती हुई महसूस होती है। मुझे महसूस होता है कि जब आप लोग इतना ट्रस्ट कर रहे हैं तो आपका ट्रस्ट किसी सूरत भी ब्रेक ना किया जाए। लेकिन मैं इसके साथ ही वाज़ेह कर दूं कि हो सकता है कि कभी मैं कुछ ऐसी बात करूं जो आपको पसंद ना हो या आप ना सुनना चाहते हो, लेकिन ये बात जहन में रखिएगा कि एक सहाफ़ी का काम या एक सही मानों में जो तज्ज़िया होता है, एक इंडिपेंडेंट तज्ज़िया, वो इस बात पर मुनहसर नहीं होता कि सुनने वाला सुनना क्या चाह रहा है, बल्कि वो हक़ाइक़ के ऊपर मबनी होता है या वो आपकी मुशाहिदे के ऊपर मबनी होता है। तो उसमें ऐसी चीज़ मुमकिन है जो आपको सुनने में अच्छी ना लग रही हो, लेकिन अगर वो हकीकत है तो हम तो वही आपको डिस्क्राइब करेंगे। तो मैं कोई उस तरह का तज्ज़िया नहीं कर सकती कि जिसमें मैं आपको बिला वजह कोई बहुत सुहाने ख्वाब दिखाऊँ या मैं बिला वजह बड़ी बड़ी डींगें मारूँ। तो मैं उतनी ही बात करूँगी जो मेरे मुशाहिदे और मेरे तज्ज़िये में मेरे जो हक़ाइक़ को देखने की आँख है उसके नतीजे में चीज़ें सामने आएंगी। बहरहाल आप लोगों की सपोर्ट और अप्रिसिएशन मेरे साथ रहेगी। इंशाल्लाह कोशिश होगी कि आपको मायूस ना किया जाए। चलिए जी, अब काम शुरू हो जाए ज़रा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री जो है इस वक्त एक मेन मरहला है, और इस मेन मरहले में जो आईनी तरमीम अभी 26वीं हुई है, इसके मुताबिक जो चीफ जस्टिस की तैनाती वो किस तरह से होनी है कि 12 रुकनी जो कमेटी है जिसमें अपोजिशन के भी मेंबर्स हैं और हुकूमत के भी मेंबर्स हैं, और इन तमाम मेंबर्स के जो नंबर्स हैं उनके अकॉर्डिंगली इनकी एक नुमाइंदगी जो है वो इस कमेटी में होगी, और इस कमेटी की 2/3 मेजॉरिटी जिस नाम को सिलेक्ट करेगी वही बंदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनेगा, और ये 3 जो टॉप मोस्ट सीनियर जजेस हैं उनमें से होगा। तो अब 3 जो सीनियर मोस्ट जजेस हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, नंबर 2 मुनीब अख्तर साहब हैं, और नंबर 3 जस्टिस याहिया आफरीदी साहब हैं। तो बज़ाहिर इन 3 जजेस में से ही पैनल को इंतखाब करना होगा। अब पहले आ जाते हैं इस बात पर कि पैनल में कौन कौन है। तो पैनल में जी इस वक्त हुकूमत की अक्सरियत है, क्योंकि यहाँ पर आपको पता है कि जो इत्तेहादी हुकूमत है उसमें जो PMLN है उसके 4 अरकान हैं, फिर पीपल्स पार्टी के 3 अरकान हैं, फिर MQM का भी एक मेंबर है। तो इस तरह से ऑलरेडी ये लोग 8 मेंबर्स बन जाते हैं, जबकि अपोजिशन में फिर आप JUIF का एक मेंबर है, और फिर 3 मेंबर्स जो है वो PTI के। यहाँ पर एक और बारीक वारदात इलेक्शन कमीशन की सहूलत से डाली गई है, वो ये कि अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तें जो कि कब से 12 जुलाई से फैसला आया हुआ है वो दे दी होती अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, तो इस सूरत में अब PTI को यहाँ पर फिर 4 लोगों की नुमाइंदगी मिलती। उस सूरत में फिर क्या होता कि इस बात का चांस
चांस रहता कि ऑपोजिशन अपनी बात भी मनवा सकती थी कंसेंसस में, लेकिन अब ऑलरेडी PMLN पीपल्स पार्टी और MQM के लोग मिलके 2/3 बना लेते हैं, तो अब ऑपोजिशन कुछ भी कह रही हो इससे फर्क नहीं पड़ता, वो अपनी मर्जी से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सेलेक्ट कर सकते हैं। तो एक मेंबर से बिल्कुल टेबल जो है वो टर्न हो जाती है। बहरहाल ये बारीक वारदात एक दफ़ा फिर इलेक्शन कमीशन ने डाल दी है। अब इस कमेटी में जो भी मेंबर्स हैं, वैसे तो मैं नाम बता सकती हूँ आपको, लेकिन वो बेकार ही हैं मेंबर्स के नाम बताना, क्योंकि ये मेंबर्स भी कठपुतलियों की ज़्यादा उनकी हैसियत नहीं है। जो उनको कहा जाएगा उनकी क़यादत की तरफ से और क़यादत के भी मालिकों की तरफ से, तो उसी शख्स की तैनाती जो है वो हो जाएगी, ज़ाहिरी सी बात है। तो वैसे इसमें हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से भी फारूक केचनाइक हैं, राजा परवेज अशरफ हैं, PMLN की तरफ से भी आज़म नज़ीर तारड़ हैं, और इस तरह से 2-3 नाम हैं। फिर इसी तरह से जो JUIFM की तरफ से सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हैं, और PTI ने भी यहाँ पर अपने नाम दे दिए, जिसमें बैरिस्टर गौहर साहबजादा हामिद रज़ा हैं और सेनेटर अली ज़फ़र साहब हैं। तो 3 नाम इनकी तरफ से भी आए। बहुत से लोग इस पर भी तनकीद कर रहे हैं कि जब आप आईनी तरमीम को ही नहीं मान रहे तो फिर उससे बनी हुई कमेटी को क्यों मान रहे हैं। तो भाई अब हम मानना या ना मानना उसकी एक अलग बात होती है, लेकिन बहरहाल वो अब जो एक गजेटेड चीज़ है वो तो है, उससे आप कैसे उससे अलग कोई, अब तालिबान तो है नहीं कि बंदूक उठा के उसको ना मानने का ऐलान कर दें, तो जाहिर है उस सिस्टम में रह के भी आपको लड़ना पड़ता है। बहरहाल वो इस कमेटी में आगे है, लेकिन उन्हें पता है कि इसमें उनके होने या ना होने से कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। सिर्फ ये है कि जी तैनाती अब देखते हैं कि ये कमेटी किसके हाथ में करती है, क्योंकि मंसूर अली शाह साहब बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कल तक कि इनकी जो यूं कह लें कि चीफ जस्टिस इनको बनने से रोकने के लिए ही बेसिकली ये सारी तरमीम लाई गई और सब कुछ किया गया। दूसरी तरफ बहुत सारे लोगों का ख्याल था कि जस्टिस याया आफरीदी साहब जो है वो आइडियल उम्मीदवार हो सकते हैं। फिर एक और जो बड़ी दिलचस्प चीज़ आज सामने आई है, जब गजेटेड ये आईनी तरमीम सामने आ चुकी है, तो उसमें एक क्लॉज है इस तरमीम में जिसमें ये पता चल रहा है कि जी आपके जो 3 जजेस का पैनल आएगा उनमें से आप जो भी सिलेक्ट करते हैं, अगर वो जज चीफ जस्टिस बनने से इनकार कर दे, ये ऑफर कबूल ना करे, तो उस सूरत में आप बाकी के जो 2 जजेस हैं, यानी उन्हीं 3 में से जो बाकी 2 जजेस होंगे उनमें से किसी को बना लेंगे। और अगर वो भी इनकार कर देते हैं तो फिर आप ऑटोमेटिकली जो अगला यानी 4th नंबर वाला जज होगा फिर उसको आप कंसिडर करेंगे। अब एक तो इस पे ये काफ़ी क्लैरिटी से ये बात हो रही है कि ये इस तरह से है। बीच में 1-2 लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि नहीं इसका मतलब ये नहीं है, लेकिन अगर आप उसकी टेक्स्ट के ऊपर जाएं तो टेक्स्ट में तो मतलब यही बनता है कि जो पहले 3 हैं आपको उन्हीं में से बनाना है, अगर एक इनकार कर दे तो फिर बाकी दोनों में से बनाना है। अब ये बड़ी दिलचस्प सिचुएशन है, क्योंकि इस सूरत में हुकूमत के पास फिर 2 ही ऑप्शंस होंगे कि या तो वो जस्टिस याया आफरीदी को बना दें, और अगर वो इनकार कर देते हैं तो उस सूरत में जस्टिस मंसूर अली शाह को ही कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि जस्टिस मुनीर को तो बहरहाल ये लोग कभी भी नहीं बनाएंगे अगर इनके हाथ में चॉइस रही तो उस सूरत में अब काफ़ी सारी र्यूमर्स जो हैं वो गर्दिश कर रही हैं। अब मैं उन पे आ जाती हूँ। मिसाल के तौर पर जो हुकूमत के करीबी सहाफ़ी समझे जाते हैं, जिनको हसन अयूब कहा जाता है, रावी उर्फ, उनका आज ट्वीट था कि चीफ जस्टिस बनेंगे मंसूर अली शाह साहब, और आईनी बेंच के जो सरबराह हैं, आपको पता है इन्होंने ये भी एक बीच में हरकत की है ना कि आईनी बेंच भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर बनेगा और उसका सरबराह अलग से होगा, वो चीफ जस्टिस नहीं होगा। तो उनका ये कहना था कि जी जो जस्टिस याया आफरीदी साहब हैं वो चीफ जस्टिस बनेंगे और आईनी बेंच के सरबराह बनेंगे जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, और पहले जो आपके दोनों जजेस हैं वो टोटली फारिग हो जाएंगे। ये बज़ाहिर लग रहा था जस्टिस हसन अयूब साहब की ट्वीट से। फ़खर दुरानी साहब ने भी आज एक ट्वीट की, ये भी जंग जियो के सीनियर सहाफ़ी हैं जो कि आपको पता है कि काफ़ी अंदर की खबरें लाने की दावा करते हैं। तो उनका ये कहना था, आज उन्होंने एक ट्वीट कीजिए, मंसूर अली शाह साहब अच्छे जज थे, अच्छे ज्यूरिस्ट थे, लेकिन वो कुछ लोगों की बातों में आके ज़्यादा एक्टिव हो गए थे, तो उससे वो तासुर ये दे रहे थे कि जैसे वो नहीं बनने जा रहे। तीसरा, अब आते हैं एक और सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनका ये मानना है, इशफाक साहब, इनका ये मानना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ही चीफ जस्टिस होंगे। फिर JUIF के 2-3 अहम लोग जो मुख्तलिफ मुज़ाकरात का हिस्सा रहे हैं, उनकी कुछ रिपोर्टर्स से बात हुई है और उन्होंने उन्हें ये डिस्क्लोज़ किया है कि जी ये बात जब ये सारी तरामीम के ऊपर गुफ्तगू हो रही थी, मुज़ाकरात हो रहे थे, तो ये तयशुदा था कि चीफ जस्टिस बहरहाल मंसूर अली शाह साहब ही बनेंगे। तो ये उस वक्त ही तयशुदा बात थी।
لیکن دوسری طرف آپ خواجہ آصف صاحب کی اسمبلی کی تقریر دیکھیں تو وہ تو ڈائریکٹ ان کو ہٹ کر رہے تھے. تو اس سلسلے میں دیکھا جائے تو بڑی مزیدار گیم ہے کہ دو طرف کے جو ہیں وہ اسٹرانگ اوپینینز آ رہے ہیں کہ منصور علی شاہ صاحب بننے جا رہے ہیں یس, اور منصور علی شاہ صاحب نہیں بنیں گے نو. تو ٹوٹل اس کے اوپر وہ آ رہا ہے. اب میں آپ کو اپنی ذاتی رائے اس پہ دے دیتی ہوں, پھر دیکھتے ہیں کرہ فال کس کے ساتھ نکلتا ہے. میرا اندازہ یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو یہ چیف جسٹس اپوائنٹ کر دیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو انہوں نے جو ترمیم کی ہے اس کے مطابق چیف جسٹس جو بھی بنے گا سپریم کورٹ کا وہ تقریباً ٹوتھ لیس ہوگا, کیونکہ انہیں مسئلہ ہے آئینی مقدمات سے. انہیں مسئلہ ہے کہ جو سیاسی مقدمات جاتے ہیں سپریم کورٹ میں جو حکومت کے ہی عام طور پر خلاف جایا کرتے ہیں, تو ان مقدمات کو منصور علی شاہ صاحب نہ سنیں. تو اب جو انہوں نے ترمیم کی ہے اس میں آئینی بینچ تو ویسے ہی علیحدہ ہے اور اس کا سربراہ بھی علیحدہ ہے. تو منصور علی شاہ صاحب اگر چیف جسٹس بنا بھی دیے جاتے ہیں تو وہ اس طرح سے انفلوئنس نہیں کر سکیں گے اکارڈنگ ٹو دس ترمیم یا حکومت کے منشا کے مطابق. تو ان کا خیال یہ ہے کہ جی منصور علی شاہ صاحب کو ہم چیف جسٹس بنا دیں گے تو اس کے 2-3 فائدے ہوں گے. پہلا فائدہ کیا ہوگا حکومت کو کہ ایک تو وہ یہ ثابت کریں گے کہ دیکھیں جی ہم نے پرسن اسپیسیفک نہیں کی. ہم نے کب کہا تھا کہ ہم ان کا راستہ روک رہے ہیں, وہیں پی ٹی آئی نے شور مچایا ہوا تھا کہ ہم ان کا راستہ روک رہے ہیں. ہم تو نہیں روک رہے تھے, ویسے بھی انہوں نے بننا تھا, ہم نے ایسے بھی بنا دیا. ایک دوسرا ممکنہ کوئی بھی جو ایک لائرز موومنٹ ہو سکتی ہے جس کا اعلان بھی بہت سارے وکلا کر رہے ہیں کہ جی ہم تو صرف منصور علی شاہ کو اپنا چیف جسٹس مانیں گے, تو ان کا بھی منہ بند کرنے کے لیے یہ ایک اچھا راستہ ہو سکتا ہے. بھائی اب کیوں موومنٹ چلا رہے ہیں آپ, دیکھیے ہم نے تو منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس اپوائنٹ کر دیا ہے. 2. تیسرا جو اس کا مقصد ہے وہ یہ کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب بنیں گے تو آٹومیٹکلی وہ کون سا انفلوئنس کر سکیں گے, تو لہٰذا ہمیں ان کو بنانے میں کوئی پرابلم بھی نہیں ہوگا. تو اس طرح حکومت جو ہے وہ 2-3 اس سے جو ہے مسئلے اپنے حل کر لے گی اور منصور علی شاہ صاحب کو اپوائنٹ کر دے گی. اب جو آتا ہے اس کا مین مسئلہ حکومت کا وہ ہے آئینی بینچ کا سربراہ. اس کے لیے وہ آٹومیٹکلی پھر جسٹس یحییٰ آفریدی کی طرف جا سکتی ہے. جسٹس یحییٰ آفریدی سے متعلق جیسے میں نے آپ کو پچھلے بھی ولاگ میں بتایا تھا کہ وہ میرا خیال ہے کہ دونوں کے لیے ایکسیپٹیبل ہے, اور میرا یہ خیال غلط ثابت نہیں ہوا کیونکہ میں نے آج سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی ایک پروگرام میں سنا تو انہوں نے بھی کہا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی اگر آئینی بینچ کے سربراہ بنتے ہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. تو اسی طرح حکومت کے لیے بھی شاید وہ قابل قبول ہوں. تو اس صورت میں اگر حکومت جسٹس یحییٰ آفریدی کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیتی ہے تو پھر ان کا وہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا کہ منصور علی شاہ صاحب سیاسی مقدمات نہیں سنیں گے, اور اس طریقے سے وہ آرام سے کافی ساری اور جو پرابلمز ہیں ان سے بچ سکتے ہیں. تو میرا اندازہ یہ ہے کہ حکومت جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس اپوائنٹ کرے گی, اور جو اصل چیف جسٹس پاورفل والا ہوگا وہ ہوگا آئینی بینچ کا سربراہ جو کہ ہوگا جسٹس یحییٰ آفریدی. تو اس طرح حکومت جو ہے چالاکی کے ساتھ دونوں اپنے مقصد حاصل کر لے گی. لیکن کیا یہ سب اسی طرح ہو جائے گا, یہ تو ابھی دور کی بات ہے نا, کیونکہ ابھی تو چیلنج ہوں گی چیزیں اور کافی کچھ ہوگا. تو دیکھتے ہیں پھر یہ سارے مقصد حاصل ہوتے ہیں نہیں. لیکن اب آ جاتے ہیں کہ یہ ساری آئینی ترمیم میں کون کون سے لکونے نظر آ رہے ہیں. پہلی چیز جو اس میں نظر آ رہی ہے وہ یہ کہ مزیدار بات یہ ہے کہ انہوں نے فکس کر دیا ٹینیور چیف جسٹس کا, اور اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کی 65 سال کی عمر تک اگر اب ہی وہ چیف جسٹس بنتے تو وہ مطلب ان کے ایکسٹرا ابھی ٹائم پڑا ہوتا اور وہ پہلے ہی ان کا چیف جسٹس کا ٹینیور پورا ہو جاتا, مطلب وہ 63-64 سال کی عمر میں پھر ریٹائر ہو کے گھر چلے جاتے, تو ان کی 1.5 سال کی جو سروسز مزید ہو سکتی تھی وہ ختم ہو جاتی. دوسرا, آئینی اور سیاسی مقدمات آپس میں بعض اوقات مکس بھی ہوتے ہیں. کچھ ایسے مقدمات ہوتے ہیں جن میں باقی سب چیزیں دیوانی یا فوجداری ہوتی ہیں, لیکن کوئی ایک شق جو ہے وہ آئین کی بھی اس میں تشریح کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے. تو ایسی صورت میں اب کیا ہوگا, مطلب جو بینچ سن رہا ہوگا وہ کیا آئینی تشریح کے لیے پھر آئینی بینچ کی طرف بھیج دے گا وہ مقدمہ, تو یہ بڑی عجیب سی صورتحال ہو جائے گی. اور آج یہ ہوا بھی, منصور علی شاہ صاحب کوئی سن رہے تھے کیس اور عائشہ ملک صاحبہ بھی تھی اس کیس کا حصہ, اور وہاں پر ایسی کوئی بات ہوئی کہ وہاں پہ آئین کی تشریح کی بات آئی تو وہ ہنسنے لگے, کہنے لگے اب تو وہ ترمیم ہو گئی ہے بھائی, اب یہ ہم سنیں یا وہ نیا بینچ سنے گا, اور اس کے بعد وہ بڑا کھلکھلا کے وہاں پہ ہنستے بھی رہے. تو یہ بھی ہوا ہے. تو ججز کی پوری نظر ہے اور وہ انجوائے بھی کر رہے ہیں سچویشن کو, اور ان کے بھی ذہن میں کچھ نہ کچھ چل رہا ہے اس کے متعلق. تو ابھی بہت کچھ آنا باقی ہے سامنے, تو جس کو کہتے ہیں نا گیم آن ہے وہ والی سچویشن ہے.
तीसरा, इसमें ये भी बात की जा रही है कि ये तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि आपने सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक और सुप्रीम कोर्ट बना दी है, क्योंकि एक तो नॉर्मल सुप्रीम कोर्ट है, फिर उसके अंदर एक आईनी बेंच है जिसका फिर एक चीफ जस्टिस है। तो ये ऐसा लग रहा है कि आपने एक और बीच में रियासत के अंदर रियासत, जैसे हम सुना करते, तो ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुप्रीम कोर्ट बना दी है। तो इसमें काफ़ी सारे मजीद भी लकूने हैं जो आगे चल के नज़र आते रहेंगे। लेकिन बहरहाल अब ये हुकूमत ने जो उजलत में काम किए हैं, ज़्यादा होशियारी में कुछ अपने भी ब्लंडर्स किए हैं, तो ये कुछ इस तरह की सूरत हाल नज़र आ रही है। लेकिन बहरहाल अब कल तक ये मामला क्लियर हो जाएगा कि चीफ जस्टिस कौन है, प्रिजाइडिंग ऑफिसर आईनी बेंच का कौन है, और फिर देखा जाएगा कि आईनी बेंच में शामिल होने वाले जजेस के नाम क्या है, ये भी देखा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें अभी 1-2 दिनों में क्लियर होने जा रही हैं, और साथ साथ फिर हमें रिएक्शंस भी पता चलते चले जाएंगे। अब आ जाते हैं जी कुछ पॉलिटिकल मैटर्स की तरफ। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जो मुनहरिफ हुए, उनके ऊपर शदीद किस्म की तनकीद का सिलसिला जारी है। जो पार्टी वर्कर्स हैं वो बहुत गुस्से में हैं और बहुत लान तान कर रहे हैं, और वो अपनी जो पार्टी की क़यादत है उससे ये डिमांड कर रहे हैं कि फौरी तौर पर ऑफिशियली इनके नाम वगैरह भी जाहिर किए जाएं और इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। बिल्कुल वो टॉलरेट नहीं करना चाह रहे, जबकि पार्टी की तरफ से ये कहा गया था कि हमने एक कमेटी बनाई है, वो तहकीकात करेगी। अच्छा, फिर इसके ऊपर भी बड़ी डिवीजन नज़र आ रही है। कोई लोग जो हैं वो कुछ लोगों के नाम ले रहे हैं कि ये बिके हुए हैं, और कुछ दूसरे लोग जो हैं वो ऐसा लग रहा है कि किस दूसरे लोगों के नाम ले रहे हैं। कुछ पे ज़ाहिर इत्तेफाक है कि ये तो डेफिनेटली बिके हुए हैं, लेकिन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ख़ास तौर पे एक रिफ्ट है ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से कि बज़ाहिर कुछ लोग ऐसा लग रहा है कि उन्हें प्रोटेक्ट कर रहे हैं, कुछ लोग जो है वो समझ रहे हैं कि नहीं, अभी इस मामले में कुछ डाउट्स हैं, इसको क्लियर होना चाहिए, और कुछ लोग जो है वो कह रहे हैं कि नहीं, सलूक सबके साथ एक जैसा होना चाहिए। अगर किसी और ने वोट बेचा, गद्दारी की पार्टी के साथ, तो जितना वो गद्दार है फिर ज़ैन कुरैशी भी उतना गद्दार है, तो उसके साथ कोई स्पेशल सलूक नहीं होना चाहिए। तो इसको लेकर के काफ़ी सोशल मीडिया पर लड़ाई चल रही है इस वक्त पीटीआई कारकुनों की और सोशल मीडिया वॉरियर्स की। आज मुराद सईद साहब ने इस मौके पर एक ट्वीट करके सबको ज़रा कूल डाउन करने की कोशिश की है, लेकिन फ़िलहाल लग यही रहा है कि मुतालबा जो है ये ज़ोर पकड़ा हुआ है कि ये पहले तो आप पार्टी से गद्दार फारिग करें, फिर आगे बात होती है। लेकिन इस दौरान अली अमीन गंडापुर साहब ने भी आज ये ऐलान किया था कि रात तक नाम सामने आ जाएंगे। अभी तक तो खैर नहीं आए, लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने जी आज बड़ी गरजदार किस्म की, बड़े अरसे बाद, काफ़ी दिनों बाद तकरीर की, और उन्होंने ये ऐलान किया कि जो आइनी तरमीम है ये दरअसल गैर आइनी तरमीम है। उन्होंने ये भी कहा कि जी अगर आपने चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को अपॉइंट ना किया तो हम दोबारा आपकी तरफ आएंगे, इस्लामाबाद आएंगे, और इस दफ़ा पूरी तैयारी से आएंगे। और उन्होंने कहा कि अब डू और डाई की सिचुएशन है, और उन्होंने मजीद कहा कि पहले हम अपना मैंडेट वापस लेंगे और उसके बाद फिर ये सारी जो आइनी तरमीम है वो हम रिवर्स करेंगे। और फिर से उन्होंने फिर इमरान खान साहब की रिहाई की बात की, और फिर पार्टी वर्कर्स को मोटिवेट भी किया, तो वो सारा कुछ। लेकिन आज बड़ी इंटरेस्टिंग बात क्या है जो मैंने नोटिस की, कि जब आप बार बार लोगों को कॉल देते हैं और उसका फिर एक अच्छा एग्जिट नहीं देते, तो उसके बाद क्या होता है कि लोग फिर आप पे ट्रस्ट करना कम कर देते हैं, डाउट्स आ जाते हैं। तो आज जहां बहुत से लोग इस बात पर अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर के बाद बड़े पुरजोश हुए और कहा कि चलो शुक्र है कि आदत बोली तो सही, कहीं से आवाज़ तो आई और कुछ उन्होंने हलचल तो की, तो वहीं पर बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बाकायदा उनकी ट्रोलिंग कर रहे थे। सहाफ़ियों में भी थे और इनके अपने सोशल मीडिया के कारकुन वगैरह भी थे जो इनका बाकायदा मजाक उड़ा रहे थे कि अच्छा जी अब कहाँ तक आपने करना है, फिर लॉन्ग मार्च ये भी बता दें। कोई पूछ रहा है अच्छा फिर केपी हाउस तो नहीं चले जाना, कोई कह रहा है भाई चाय पीने ना चलिए जाइएगा बस, और ये वो, और ट्रोलिंग चल रही थी फुल। तो ये असल में चीज़ होती है कि जब आप बिल्कुल एक, अल्लाह ने आपको इज्जत और मकाम दिया हुआ था, आप अच्छा खासा हीरो बने हुए थे, एक लीडर की तरह आप सामने फ्रंट से लड़ते हुए आ रहे थे, और वहाँ पर आपने जहाँ पे ग्रिप अपनी कमज़ोर की वहीं पर एकदम मुट्ठी खुल गई, और फिर आपने देखा कि आईनी तरमीम भी हो गई, फिर आपने देखा कि वर्कर्स का मोराल भी टूटा, फिर आपने देखा कि अली अमीन गंडापुर साहब भी ऊपर से खासा नीचे आए। तो ये सब हुआ। तो ये एक लीडर का फ़र्क होता है कि वो किस तरीके से सारे मामले को संभालता है। अगर आपकी कोई अंडरस्टैंडिंग थी, कोई मजबूरी थी, या यही आपके पास कोई प्लान नहीं था, कुछ भी था, तो आप इसको जस्ट एक ग्रेसफुल एग्जिट ले लेते। जिधर भी आपके साथ जो भी मसला हो रहा था उनसे कहते कि भाई मुझे एक सेफ और एक ग्रेसफुल एग्जिट लेने थे। आप भले ही डी चौक आते, कारकुनों से एक तकरीर करते छोटी मोटी, और उसके बाद उन्हें कहते कि जी हमारा एहतजाज रजिस्टर हो गया है, अब चलिए खुदा हाफिज। तो एक महज़ब तरीके से कारकुनों बेचारों को भी जाने का कहते, खुद भी चले जाते, और एक ग्रेसफुल एग्जिट होता, और ये भी साबित करते कि देखिए जी हम कोई इंतशार फैलाने नहीं आए थे, हम तो एहतजाज करने आए थे, हमने एहतजाज किया, हम जा रहे हैं।
لیکن جس انداز سے آپ وہاں سے غائب ہوئے اور جس طرح سے کارکن آپ کو ڈھونڈتے رہ گئے, انہوں نے کارکنوں کو بڑا ہرٹ کیا. اور یہی وجہ ہے آج وہ ایک چیز جو ہے ہمیں غم و غصہ ابھی تک بھی کارکنوں کی ٹویٹس میں نظر آ رہا تھا ان کے نیچے. تو یہ ہوتا ہے, پھر وہی بات ہوتی ہے نا, شیر ہے والی سچویشن نہ ہو جائے. تو ٹرسٹ بڑی مشکل سے ڈیولپ ہوتا ہے. ٹرسٹ جو ہے وہ ہر کسی کے اوپر نہیں ڈیولپ ہو جاتا. اب کل کو میں کہوں گی جی آئیں میرے پیچھے نکل پڑیں, تو کیوں آئے گا کوئی؟ بڑا عرصہ لگتا ہے نا آپ کسی کو ٹرسٹ آپ کسی پہ ڈیولپ کرتے ہوئے. اور جب کوئی آپ کو اس طرح بیچ راستے میں چھوڑ جائے تو کیا دوبارہ آپ سوچتے ہیں کہ اس کی طرف جائیں؟ تو یہ آٹومیٹکلی ایک ایسی چیز ہے. یہ الگ بات ہے کہ جو عمران خان کا کارکن ہے وہ علی امین کے پیچھے تو نہیں نکلا تھا, وہ تو عمران خان کے لیے نکلا تھا. تو اس کو جہاں لگے گا کہ عمران خان کی کاز کے لیے میں نکل رہا ہوں تو وہ پھر نکلے گا, چاہے آگے کھڑا لے جانے والا قافلہ علی امین ہو, حماد اظہر ہو, کوئی بھی ہو. لیکن جب اس کو لگے گا کہ میں تو عمران خان کے لیے نکل رہا ہوں تو وہ پھر نکل آتا ہے. لیکن بہرحال یہ چیزیں قیادت کو دیکھنی چاہیے کہ بار بار کارکنوں کو یہ ڈی مورلائز کرنے سے پھر تحریکیں نہیں چلا کرتی, اس طرح پھر مومنٹم ٹوٹ جاتے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں جی آگے اگر واقعی یہ کوئی سیریس کال ہے تو اس کے بارے میں کیا ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ اگر منصور علی شاہ صاحب اپوائنٹ ہو جاتے ہیں ایز چیف جسٹس تو پھر کافی صورتحال حکومت کے لیے ہینڈل کرنا ایزی ہو جائے گی, کیونکہ بہت ایک دم جو ایک ابال اٹھنا ہے اس کو کافی حد تک نیچے کیا جا سکے گا. باقی ایک جو خبر اچھی آج ملی جی, عمر ملک جو ایک سنگر تھے جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا, انہیں جس طریقے سے گرفتار کیا گیا, ان پہ تشدد بھی ہوا تھا, وہ رہا ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ آغا سرور ایک رپورٹر تھے جو یہ سارا ڈی چوک کا احتجاج کور کر رہے تھے اور بڑے عجیب و غریب طریقے سے ان کو بھی لاپتہ کر دیا گیا تھا, ان کی بھی بازیابی آج ممکن ہو پائی ہے. تو یہ بھی ہو گیا ہے. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے اہم کیسز کی جو ایک ہیئرنگ ہے وہ آج ہونے جا رہی ہے. انفارچونیٹلی عمران خان صاحب پہ پابندی جو ہے اس کو دوبارہ سے بڑھا دیا گیا. پہلے وہ 18 تاریخ تک تھی, پھر اس میں 2 دن کا اضافہ کر دیا گیا 20 تاریخ تک. اس کے بعد اب جو نیا نوٹیفیکیشن 20 تاریخ کو جاری کیا گیا اس کے مطابق تا حکم ثانی پابندی ہے. اب یہ اتنی غلط چیز ہے کہ عمران خان تو عمران خان ہیں اور ان کے تو ہمیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ سیاسی مقاصد کی وجہ سے ان سے نہیں ملنے دیا جا رہا ہے, لیکن ان کی وجہ سے جو کئی ہزار قیدی اڈیالہ میں اندر ہیں وہ بھی بیچارے اپنے پیاروں سے, اپنی فیملی ممبر سے مل نہیں پا رہے ہیں. کیونکہ جب آپ ظاہر ہے پابندی لگاتے ہیں تو وہ پھر کسی ایک شخص کے لیے تو نہیں لگاتے, وہ پھر اوور آل سب کے لیے نوٹیفیکیشن آتا ہے. تو یہ ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جس کے اوپر کوئی بات بھی نہیں کر رہا کہ جو ہزاروں قیدی بیچارے عام قیدی ہیں ان کو کس بات کی سزا مل رہی ہے, ان کے بھی فیملی ممبرز نہیں ان کو جا کے مل سکتے. تو وہ ایک علیحدہ انہوں نے دوسروں کے لیے تکلیف کا سامان پیدا کیا ہوا ہے. یہ کتنی شرمناک بات ہے کہ آپ اپنی سیاسی جنگیں لڑتے رہیں یار, عام لوگوں کو تو نہ کم از کم تنگ کریں. لیکن ایک عمران خان کے چکر میں انہوں نے باقی بھی ہزاروں قیدی جو ہیں ان کو بھی تکلیف میں پہنچایا ہوا ہے. اور اس بات کو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ عمران خان کو آپ رکھیں, یہی تو مسئلہ ہے کہ عمران خان کا بھی بنیادی حق ہے کہ ان کے ساتھ ممبرز کو, فیملی ممبرز کو, لائرز کو ملنے دیا جائے. لیکن آپ دیکھیے کہ انہوں نے اتنی وکٹمائزیشن کی ہے. ویسے یہ ہر وقت پی ایم ایل این والے آ کے روتے رہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ یہ ہو گیا, ہم بڑے مشکلوں میں تھے, ہمارا جو تھا بالکل عمران خان نے قید خانہ بڑا ٹائٹ رکھا ہوا تھا, یوں تھا وہ تھا. تو اس وقت کی آپ رپورٹنگ دیکھ لیں, کتنے کتنے ہسپتالوں میں ان کے چکر لگتے تھے, کتنے کتنے میڈیکل بورڈز ان کو آ کے چیک کرتے تھے, اے سی کی سہولتیں ان کے پاس تھی, گھر کا کھانا ان کو دستیاب تھا, ملاقاتوں کے تانتے بندھے ہوئے تھے. یہ تو محمد زبیر صاحب نے خود بتایا کہ پورا ایک ہال بھرا ہوا ہوتا تھا, پوری سٹنگ چلتی تھی, پوری محفل جمتی تھی, 2-2 3-3 گھنٹے پارٹی میٹنگز ہوتی تھی وہاں پر. تو یہ ساری چیزیں ہوتی رہی. اور آج عمران خان کے حوالے سے انہوں نے کیا کم ظرفی دکھائی ہوئی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ اپنے لائرز تک سے ملاقات نہیں کر سکتے, وہ اپنی فیملی ممبر سے نہیں مل سکتے. ان کی بہنوں کو بھی, دونوں کو بیچاروں کو پکڑ کے ایسے ہی جیل میں بند کیا ہوا ہے, ان سے بھی کسی کو ایون ملنے نہیں دیا جا رہا. اس قدر انتہا کی یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن یہ حکومت ہے اس وقت کر رہی ہے. لیکن رونے ان کے آپ دیکھ لیں, اور پروپیگنڈا انتہا کا کہ جی انہیں یہ سہولت ملی ہے, ان کو وہ سہولت ملی ہے. اب تو خود مولانا فضل الرحمان ہوں یا جو دیگر پارٹیز کے لوگ ہیں وہ بھی ایون اس بات پہ چیخ اٹھے ہیں کہ خدا کا خوف کرو, کوئی شرم کرو, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کو اس حد تک تو نہ بڑھاؤ. جس طرح کا ہمارا ملک ہے, جو ہمارے ملک کا ماحول ہے, یہ تو باریاں لگی رہتی ہیں, کبھی آپ ہوتے ہیں کبھی وہ ہوتا ہے, تو پھر آپ کے ساتھ کیا ہوگا. لیکن ان کو فی الحال یہ ساری باتیں بھولی ہوئی ہیں. تو بہرحال عمران خان صاحب کے ریگولر میڈیکل چیک اپ کے لیے ایک درخواست دائر کی گئی تھی پارٹی کی طرف سے, جس کو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب سننے جا رہے ہیں. اور اس درخواست میں یہ استدعا کی ہے کہ کم از کم 2 ہفتے کے بعد, ہر 2 ہفتے کے بعد جو ان کے پرسنل معالج ہیں وہ ان کو جا کے
ضرور ایگزامن کر لیا کریں. اور اسی طرح بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے بھی یہ ایک اہم درخواست لگی ہے. اچھا بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ بھی وہی ہے کہ صرف عمران خان کی بیوی ہونے کی وجہ سے ان بیچاری کو بھی شدید ترین سختیوں کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب ان کے اپنے جو بچے ہیں ان کو بھی ان سے نہیں ملنے دیا جا رہا, فیملی ممبرس کو بھی ان سے نہیں ملنے دیا جا رہا. تو یہ صورتحال ہے. اور ان کی بیل لگی ہوئی تھی تو پچھلے 2 ہفتوں سے اس بیل پہ ہیئرنگ ہی نہیں ہوئی. پتہ چلا جسٹس صاحب کو ڈینگی ہو گیا اور وہ پھر بیل ہی نہیں ان کی سنی گئی. تو یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ بھی ہو رہی ہے. اور اس کے علاوہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ ان کے ساتھ بڑی سختی برتی جا رہی ہے جیل کے اندر. تو خیر اب ان کے حوالے سے بھی فیملی نے پٹیشن دائر کی ہے اور انہوں نے استدعا کی ہے کہ ان کے بچوں کو ان سے ملاقات کروائی جائے. اتنے دن ہو گئے ان کے بچے مل نہیں پائے ان سے. تو یہ صورتحال ہے. ابھی دیکھتے ہیں, دونوں پٹیشنز لگی ہوئی ہیں, اس کے اوپر فوری طور پر عدالت کیا ریلیف دیتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی ایک انتہا ہے. لیکن اس سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ اگر عدالتیں اس کے اوپر بر وقت ریلیف نہیں دیتی ہیں, بر وقت انصاف نہیں کرتی, تو یہ زیادہ تکلیف دہ بات ہے. اور ابھی تک تو چلیے کوئی چھوٹا موٹا کہیں سے کوئی انصاف کا دانہ آ ہی جاتا تھا. اب جس قسم کی انہوں نے ایک عدلیہ پر کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے بعد تو وہ بھی فی الحال مشکل دکھائی دے رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے.